बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कराची के समाजी रहनुमा और सोशल वर्कर सैयद शहजाद गिलानी ने सोशल मीडिया पर फैले हुए अपने खिलाफ तमाम इल्ज़ामात को यकसर मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना है कि लैंड माफिया के खिलाफ आवाज़ उठाने की पादाश में मुझ पर बेजा इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं। इस हवाले से उन्होंने BBC 11 हेडलाइन न्यूज़ से खुसूसी बातचीत की है। क्या कहना है, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद शहजाद गिलानी है। भेटाई कॉलोनी कोलोनी क्रॉसिंग का रिहायशी हूँ। गुज़श्ता 25 साल से यहाँ पर रिहाइश पजीर हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह समाजी खिदमत करते रहते हैं। आवाम और इलाका और सारे मुअज़्ज़ज़ीन भेटाई कॉलोनी के जानते हैं। इलाका के जो भी तरक्याती और जो भी मसाइल के हवाले से हम बात करते रहते हैं, खल्क़ खुदा के काम करते रहते हैं। गुज़श्ता दिनों मेरे ख़िलाफ़ एक सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक बदनाम ज़माना गिरोह शामिल था जो लैंड ग्रैबर, चीटर और कब्ज़ा माफिया के तौर पे जाना जाता है और अव्वल दर्जे का ब्लैक मेलर है। उनमें ग्रुप का सरगना है, उसका महबूब शाह नामी एक शख्स है जो बिल्कुल इलाके में उसकी साख ख़राब है। लोगों के करोड़ों रुपए उसने देने, लाखों रुपए का उसने लोगों के साथ फ्रॉड किया हुआ है और अक्सर व बेशतर लोग उसको आके घर पे आके कूट के जाते हैं उसको कि उसने लोगों के साथ फ्रॉड किया हुआ। उसने एक सहाफ़ती लिबादा ओढ़ा हुआ है, जाली उसने एक अपने एक लिबास पहना हुआ है सहाफ़त का, जिसको ना इसकी कोई क्रेडिबिलिटी, ना उसको कोई पढ़ना लिखना आता है, ना कोई उसके पास कोई ऐसी कोई स्टेटमेंट है उसके पास कि जिससे वो लगे कि वो सहाफ़ी हो। उसने मेरे ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा किया कि मैंने इस भेटाई कॉलोनी पे कब्ज़ा किया और मैं अल्लाह माफ़ करे उसको उसके मकान मालिक के कत्ल में अल्लाह न करे उसमें मुलव्विस हूँ। और ये मुझे ये हुकाम बाला को और जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हैं उनको गुमराह करने के लिए, मुझे प्रेशराइज करने के लिए और मेरे किरदार खुशी करने के लिए मेरे पे झूठे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। जबकि मैंने उससे इससे पहले कि ये कोई कार्रवाई करें, मैंने उससे जो पेमेंट लेनी थी उसका मेरे पास ये चेक मौजूद है जो 3 लाख रुपए का उसने दिया था मुझे, अली हुसैन नामी शख्स ने, और 4,65,000 रुपये मैंने उससे लेने थे। ये मैंने तमाम हुकाम बाला को दिए कि भाई मैं आपके मकान पे किराएदार की हैसियत से रहता हूँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी दिया, IG सिंध को, एडिशनल IG कराची जनाब गुलाम नबी मेमन साहब को, DIG CIA को और तमाम हुकाम बाला को बताया कि मेरे ख़िलाफ़ ये मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और इसके ऊपर CIA ने बड़ी बेहतरीन रिपोर्ट जो अब इस टाइम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, जनाब निसार अवान साहब इंस्पेक्टर AVCC CIA, उसने एक रिपोर्ट मुरतब की है जिसमें मेरा कहीं जिक्र नहीं है। वजह ये कि मैंने इनसे एक ही रिक्वेस्ट की थी कि मैंने 4,65,000 रुपये की छोटी सी अमाउंट लेनी है, अगर आप वो मुझे देते हैं तो मैं आपके मकान पे वैसे ही किराएदार के तौर पे बैठा हूँ, मैंने कब्ज़ा नहीं किया। ये मेरे ख़िलाफ़ झूठा और मनफी प्रोपेगेंडा, मेरी किरदार कुशी, और मैं इन शरपसंद अनासिर ब्लैक मेलर महबूब शाह नामी चीटर शख्स के ख़िलाफ़ डैमेजेस का सूट फाइल करूँगा और इसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करूँगा कि किस तरह से इसने मेरे नाम को और मेरी साख को ख़राब करने की कोशिश की और हुकाम बाला को गुमराह करके केस का, कत्ल के केस का, ये कोई मामूली केस नहीं है, कत्ल का केस, किसी का बच्चा इसमें अल्लाह को प्यारा हुआ है, उसका केस घुमाया जा रहा है और उसको तवज्जो हटाने के लिए ये सारी गेम प्लान की जा रही, जिसमें ये महबूब शाह नामी शख्स इनका सरपरस्ती कर रहा है। हुकाम बाला से मुझे इंसाफ की अपील है और मेरी दरख्वास्त है कि इन ब्लैक मेलरों, चीटरों और 2 नंबर अशखास की बेखबरी की जाए और इनका सदेबाब किया जाए। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये जो भी स्टेटमेंट दे रहा हूँ अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान कर दे रहा हूँ, अल्लाह को हाजिर नाज़िर समझता हूँ कि ये इसमें कोई गलत बयानी नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि मैंने तमाम हुकाम बाला को उसके अली हुसैन के मर्डर के फ़ौरन बाद ही बता देते कि भाई मैं किराएदार हूँ, यहाँ पे मैं किराएदार के तौर पे बैठा हूँ जिसका मेरे पास एग्रीमेंट पड़ा हुआ है, मेरे पास सारे उसके कवायद पड़े हुए। तमाम हुकाम बाला को मैंने ये एक नहीं 20 मैंने सारा उनको सबूत लगा के दिए कि ये पुलिस की प्रोग्रेस रिपोर्ट है जो AVCC वालों ने बनाई, सब कुछ मैंने आया किया हुआ है कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है। भाई मैंने अपने पैसे लेने, मुझे आप अपने पैसे दे दें तो आपसे मेरी इंसाफ की अपील है, गुजारिश करूँगा आप सब से और हुकाम बाला से, ख़ास तौर पे इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से
کہ باخدا اس قتل کے معاملے کو شفاف اور بالکل غیر جانبداری سے تحقیقات کی جائے. آپ کی بہت نوازش ہوگی. بہت شکریہ. نام نصرت اللہ ہے اور میں کنٹونمنٹ بورڈ کورنگی کریک کا وائس پریزیڈنٹ ہوں اور سندھ پاکستان PMLN کا جوائنٹ سیکرٹری بھی ہوں. ابھی ایک ویڈیو میں نے دیکھی جس میں مسماتا نسرین صاحبہ اور جناب ادریس صاحب نے ہمارے علاقے کے ایک شخص کے اوپر جس کا نام شہزاد گیلانی الزام لگایا کہ جی اس نے ہمارے مکان پہ قبضہ کیا ہے. چونکہ علاقے کے حوالے سے نمائندہ ہونے کے حوالے سے میرے بھی کچھ فرائض ہے کہ میں تحقیق کر لوں اصل معاملہ کیا ہے. میں نے شہزاد گیلانی کو اپنے آفس میں بلایا کہ یار یہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے اور اس میں آپ کے اوپر یہ ایلیگیشن ہے. پتہ چلنے پہ یہ معلوم ہوا کہ ان دونوں صاحبان کا جو بیٹا جن کا مرڈر ہوا ہے اللہ اس کو جنت میں جگہ عطا فرمائے. گیلانی صاحب نے بولا شہزاد گیلانی کہ جی اس نے مجھ سے پیسے ادھار لیے تھے اور وہ پیسے جو ہے ادھار لیے تھے. نہ میں نے مکان پہ قبضہ کیا ہے اور نہ میرا کوئی ایسا ارادہ ہے. جب ان کے بیٹے کا انتقال ہوا تو میرے پاس ہے ان کو میں نے کہا کہ جی مجھ سے آپ کے بیٹے نے کچھ رقم لی ہے تو مہربانی کر کے اگر آپ کو مکان خالی چاہیے تو کوئی ایشو نہیں ہے میں خالی کر دیتا ہوں مگر آپ کا بیٹا جو مجھ سے رقم لے کے گئے برائے مہربانی وہ رقم مجھے واپس کر دیا جائے اور آپ اپنا مکان لے لیں. تو میرے خیال میں یہ جو انہوں نے ویڈیو وائرل کی ہے یہ حقائق پہ مبنی نہیں ہے اور شہزاد گیلانی کے ساتھ بھی زیادتی ہے. لہٰذا اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے علاقے کے نمائندے کی حیثیت سے میرے پاس آئے میں شہزاد گیلانی کو بھی بلا لوں گا یہ بھی بیٹھ جائیں گے اور اس معاملے کو جو ہے اس حساب سے رفع دفع کیا جائے. کسی کے ساتھ نہ انصافی نہ ہو نہ ان کے ساتھ ہو نہ شہزاد گیلانی صاحب کے ساتھ ہو. اگر شہزاد گیلانی کا رقم بنتا ہے تو میرے خیال میں اس کو رقم ملنا چاہیے. اب جس شخص سے یہ رقم لیا گیا ہے وہ تو دنیا میں موجود نہیں ہے. آج مورخہ 10 اکتوبر کو ایک عدد ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھنے کا اتفاق ہوا جس میں بٹائی اسٹیٹ ایجنسی کے بٹائی ریئل اسٹیٹ ڈیلر ایسوسی ایشن کے صدر جناب سید شہزاد گیلانی کے خلاف ایک خاتون اور ایک صاحب نے خلاف میں ان کے کوئی گفتگو کی کہ کوئی پیسے کا یا مکان کے قبضے کا. تو اس کے بارے میں خود شہزاد گیلانی صاحب سے ملاقات کی اور کہا کہ بھائی یہ کیا صورتحال ہے. تو اس پہ انہوں نے مجھے تمام ڈاکومنٹ دکھایا کہ میرا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. میرا مرحوم علی جس کے یہ والد اور والدہ ہیں وہ ان سے نہیں ہے میرا کوئی تعلق. علی سے میرا تعلق تھا مرحوم سے. ان کو کچھ رقم دی تھی جو 4-5 لاکھ روپے یا 3 لاکھ یا 5 لاکھ جو بھی ہے. تو وہ اتنی بڑی رقم بھی نہیں کی جس کے لیے ہم سمجھیں کہ کوئی مسئلہ کر رہے ہیں. تو وہ رقم انہوں نے دینی اور اس کے تمام ڈاکومنٹس انہوں نے مجھے دکھائے اور اس کا ایک چیک بھی دکھایا کہ یہ پیسے مجھے جو مرحوم کے والد والدہ ہیں وہ مجھے دے دیں تو مجھے مکان خالی کر دیتا ہوں. تو ایسا کوئی بھی معاملہ نہیں جس کے اندر شہزاد گیلانی کے اوپر اس قسم کا کوئی الزام تراشی کی جائے. میں بھی پاسبل کہ شاید کوئی سازش کے تحت کوئی ایسا معاملہ ہو ورنہ ادروائز شہزاد گیلانی ایک اچھی شہرت رکھتے ہیں بٹائی گرانے کے اندر اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ایسی حرکت بھی کرتے تو ہم ان کے خلاف ہوتے. اور کیونکہ ہم بٹائی کالونی کے اندر الحمدللہ سوشل ورکر ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ جناب وہ ان کے ساتھ ناانصافی نہ کریں. اور میں ارباب اختیار سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی اگر آپ تک یہ بات پہنچی ہوئی بھی ہے اور مزید ہو تو اس کے ساتھ ان بزرگوں کو بھی بلایا جائے اور گیلانی صاحب کو بھی بلایا جائے اور ان کو بیٹھ کے تصفیہ کیا جائے اور انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں. بہت شکریہ جناب.